बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे जिस टॉपिक के बारे में बात करूंगा उसे आम ज़बान में हार्ट अटैक कहते हैं और मेडिकल जो टर्मिनोलॉजी है या मेडिकल ज़बान में उसे मायोकार्डियल इन्फेक्शन कहते हैं। तो इसमें सबसे पहले देखते हैं कि ये हार्ट अटैक होता क्या है। तो हार्ट अटैक में जो हमारे दिल को रगें होती हैं जो खून सप्लाई कर रही होती हैं, वो अगर इतनी तंग हो जाएं, एक ख़ास मकदार से ज़्यादा जब तंग हो जाएं और वो हार्ट को यानी हमारा दिल के जो मसल्स होते हैं, पट्टे होते हैं, उनमें जब ये खून सप्लाई न कर सके प्रॉपर जितनी उसकी रिक्वायरमेंट होती है, तो उससे ये होता है कि आगे वाला जो हिस्सा होता है दिल का, यानी जो उसके मसल्स होते हैं, पट्टे होते हैं, वो मरना शुरू हो जाते हैं, नेक्रोसिस जिसे कहते हैं, या इन्फेक्शन होनी शुरू हो जाती है। तो इसे हार्ट अटैक कहते हैं। और 2 या 3 बड़ी रगें होती हैं जो दिल को खून सप्लाई कर रही होती हैं, उनमें से एक भी तंग हो सकती है, 2 भी तंग हो सकती हैं और 3 भी तंग हो सकती हैं। तो उसी हिसाब से फिर हम हार्ट अटैक को कैटेगराइज़ करते हैं कि सिंगल वेसल डिज़ीज़ है या डबल वेसल डिज़ीज़ है या ट्रिपल वेसल डिज़ीज़ है। तो ये तो हो गया कि हार्ट अटैक होता क्या है, उसका मैकेनिज़्म क्या होता है। उसके अलावा मरीज़ को कैसे पता चलेगा कि उसको हार्ट अटैक हो गया है, यानी उसकी इलामात क्या होंगी हार्ट अटैक की। तो सबसे जो बड़ी इलामत हार्ट अटैक की है वो ये है कि जब ये खून की रगें इतनी दिल की खून की जो रगें हैं वो इतनी तंग हो जाएं कि आगे जितनी अमाउंट ब्लड की चाहिए हार्ट के मसल को और उतनी न मिल सके, तो मरीज़ को चेस्ट पेन होना शुरू हो जाता है, छाती में दर्द होता है। और छाती में न आम तौर पे लेफ़्ट साइड पे दर्द होता है न राइट साइड पे, और आम तौर पे ये जो सेंटर वाला एरिया है ये बिल्कुल रीट्रोस्टर्नल जिसे कहते हैं, स्टर्नम इस जगह को कहते हैं, और इसके पीछे शदीद किस्म की दर्द शुरू हो जाती है मरीज़ को। और दूसरी बात इस दर्द में ये होती है, यानी एक तो शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है और दूसरी बात ये होती है कि ये एक तरफ रेडिएट करता है, यानी एक जगह पे नहीं रहता। और ये रेडिएट करता है या तो हमारे इस तरफ जबड़े को रेडिएट करता है, उधर भी महसूस होता है ये दर्द, और या ये कि लेफ़्ट जो हमारा कंधा है उसमें भी ये दर्द जा सकता है और लेफ़्ट बाजू में भी जा सकता है। तो यानी जबड़े में, लेफ़्ट शोल्डर में और लेफ़्ट बाजू में ये जाता है, ये दर्द वहाँ रेडिएट करता है। तो बाकी भी वजूहात होती है बहुत सारी जिसकी वजह से छाती में दर्द हो सकता है, लेकिन वो ये होता है कि इस तरह रेडिएट नहीं करता और आम तौर पे इतनी शिद्दत भी नहीं होती। और दूसरी जो इस छाती के दर्द की जो ख़ासियत है जो हार्ट अटैक की वजह से होती है वो ये कि ये परसिस्ट करती है, यानी ये रहती है ये दर्द आधा घंटे तक या आधा घंटे से भी ज़्यादा इसका दोहरानिया होता है। क्योंकि अगर थोड़ी देर के लिए ये दर्द हो तो उसकी और भी बहुत सारी वजूहात हो सकती है। तो अब ऐसी सूरत में जब हार्ट अटैक का दर्द हो जाए तो उसके साथ साथ और भी कुछ इलामात आ सकती हैं, जैसे उल्टियाँ आ सकती हैं और चक्कर आ सकते हैं, इवन यहाँ तक हो सकता है कि गनूदगी भी हो सकती है, और अगर हार्ट के और कोई कॉम्प्लिकेशंस हो जाएं तो मरीज़ बेहोश भी हो सकता है। लेकिन आम तौर पर छाती का दर्द होता है और उसके अलावा उल्टियाँ वगैरह भी हो सकती है। अब ऐसी सूरत में मरीज़ को क्या करना चाहिए और उसकी फिर ये हार्ट अटैक की तशख़ीस कैसे की जाती है। तो एक तो चूँकि ये एक ख़तरनाक बीमारी है और अगर इसका वक्त पे इलाज न किया जाए तो ये जानलेवा भी साबित हो सकती है। ये हार्ट अटैक की जो बीमारी है इसको एक्यूट मेडिकल इमरजेंसी कहते हैं। तो मरीज़ को फ़ौरी तौर पे हॉस्पिटल जाना चाहिए, इमरजेंसी में जाना चाहिए और अपने डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये है कि इसकी तशख़ीस के लिए जो टेस्ट किए जाते हैं, यानी मुआयना, हिस्ट्री, और वो हिस्ट्री लेने के बाद और मरीज़ का मुआयना करने के बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्ट किए जाते हैं हार्ट अटैक की तशख़ीस में, वो ईसीजी किया जाता है। और ईसीजी में फिर ये डॉक्टर को पता चल जाता है, उसके ख़ास फाइंडिंग्स होती हैं ईसीजी में हार्ट अटैक की, कि हार्ट अटैक है या नहीं है, और दूसरा अगर हार्ट अटैक है तो वो किस किस्म का हार्ट अटैक है, क्योंकि इसकी मुख्तलिफ़ अक़साम होती हैं। और अक़साम जानना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी के मुताबिक
پھر علاج کیا جاتا ہے۔ اب ای سی جی کے بعد دوسرا جو ہے وہ لیبارٹری کا ٹیسٹ ہوتا ہے، خون کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے جسے کارڈیک انزائمز کہتے ہیں، یعنی دل کے جو انزائمز ہیں وہ چیک کیے جاتے ہیں، تو وہ ریز ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے ہیں جب جن کو ہارٹ اٹیک ہوا ہوتا ہے۔ تو یعنی 3 چیزیں امپورٹنٹ ہیں اس میں، ایک ٹپیکل ہسٹری کہ یعنی چھاتی کا درد ہو اور اس طرح لیفٹ سائڈ پہ جو میں نے بتایا اس طرح ریڈیٹ کر رہا ہو، دوسری بات یہ ہے کہ ای سی جی میں فائنڈنگز ہو، اور تیسری بات یہ ہے کہ جو کارڈیک انزائمز ہیں وہ اب نارمل آئیں، زیادہ آئیں۔ اب ان 3 چیزوں میں سے اگر 2 بھی موجود ہیں تو اس کو ہم ایکیوٹ کورونری سنڈروم یا ہارٹ اٹیک عام زبان میں ہم اس کو کہیں گے۔ تو جب یہ تشخیص ہو جاتی ہے تو اس کے بعد عام طور پہ مریض کو ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے، اور مریض کو سی سی یو میں، کورونری کیئر یونٹ میں داخل کیا جاتا ہے، ایڈمٹ کیا جاتا ہے۔ عام وارڈ میں بھی عام طور پہ ان مریضوں کو نہیں رکھا جاتا۔ ان کے ساتھ ایک کارڈیک مانیٹر ہوتا ہے جس پہ ای سی جی کو دیکھا جاتا ہے مسلسل کہ اس میں کوئی کمپلیکیشنز نہ ہو جائے، یعنی کارڈیک مانیٹر ان کو لگا دیا جاتا ہے۔ اگر ہم علاج کی بات کریں تو سب سے پہلی بات یہ کہ سی سی یو میں ان کو داخل کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ مانیٹر کیا جاتا ہے، یعنی کارڈیک مانیٹر لگا کے مسلسل ان کے دل کی جو حرکت ہے اور اس کی جو ای سی جی ہے اس کو مانیٹر کیا جاتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو ای سی جی ہے یہ سیریل ای سی جیز کی جاتی ہے، یعنی بار بار وقفے وقفے سے پھر ای سی جی کی جاتی ہے، اور وقفے وقفے سے یہ کارڈیک انزائمز کے جو ٹیسٹ ہیں وہ بھی دوبارہ کیے جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو مخصوص دوائیاں ہیں ہارٹ اٹیک کے لیے تاکہ درد کم ہو اس کے لیے دوائیاں دی جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ الٹیاں تاکہ نہ ہوں اس کی دوائیاں دی جاتی ہیں۔ اور اسی کے علاوہ ایک خاص قسم کے تھرومبولیٹکس انہیں کہتے ہیں، وہ دوائیاں ان کو دی جاتی ہیں تاکہ یہ جو کلاٹ بنا ہے جس کی وجہ سے یہ رگیں بند ہوئی ہیں دل کی، اس کلاٹ کو ڈیزالو کیا جائے، اور اس کو وہ خاص قسم کے انجیکشن کے ذریعے سے دوائیاں دی جاتی ہیں اور کلاٹ کو ڈیزالو کر دیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر کارڈیالوجی کا سینٹر ہے، بڑا سینٹر ہے جہاں پہ انویسیو کارڈیالوجسٹ جسے کہتے ہیں وہ ایکسپرٹ موجود ہیں، تو پھر ایک پروسیجر کیا جاتا ہے جسے انجیو پلاسٹی اور انجیوگرافی کہتے ہیں، یعنی انجیوگرافی سے دیکھا جاتا ہے کہ کون سی رگ کتنی بند ہے، اور انجیو پلاسٹی سے پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کو وہ جو دل کی رگیں ہیں اس کو انجیوپلاسٹی کی پروسیجر سے کھول دیا جاتا ہے، وہ جو رگیں بند ہوئی ہوتی ہیں۔ تو اس کے علاوہ ایک اور چیز ہوتی ہے سٹینٹ جسے کہتے ہیں، یعنی جو رگ کھول دی جاتی ہے انجیوپلاسٹی سے، تو وہاں پہ پھر وہ جو رگ ہے وہاں پہ وہ سٹینٹ ڈالے جاتے ہیں، 1 بھی ڈالا جا سکتا ہے، 2 بھی ڈالے جا سکتے ہیں، 3 بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ جتنی رگیں تنگ ہوں گی ان کو جب کھولا جاتا ہے پھر اس میں وہ سپرنگ نما چیزیں ہوتی ہیں جسے سٹینٹ کہتے ہیں، وہ ڈال دیے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک پھر اس کا ایک طرح کا پرماننٹ علاج ہے۔ اور اس کے علاوہ جو دوائیاں ان کو ضرورت ہوتی ہے مریض کو وہ امیجیٹلی دی جاتی ہیں، ایمرجنسی میں بھی دی جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو سی سی یو میں داخل ہوتا ہے مریض تو اس کی کنڈیشن کے مطابق پھر یہ دوائیاں ان کو دی جاتی ہیں۔ تو یہ ایک یعنی اس میں یہ ہو گیا کہ جو امیجیٹ جو ہارٹ اٹیک ہے اس میں شدید چھاتی کا درد ہوتا ہے سینٹر میں، اور لیفٹ بازو جبڑے یا یہ لیفٹ شولڈر میں یہ پین اور درد جو ہے ریڈیٹ کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس کی جو تشخیص ہے وہ ای سی جی، کارڈیک انزائمز اور ہسٹری، یہ ٹپیکل جو چیسٹ پین ہے اس سے کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ علاج جو ہے وہ ایمرجنسی میں امیجیٹلی شروع ہو جاتا ہے، اور پھر کارڈیک کارونری یونٹ یعنی سی سی یو میں مریض کو داخل کر کے مانیٹر کیا جاتا ہے، ای سی جی، کارڈیک انزائمز، اور اس طرح دوائیاں درد کو کم کرنے کے لیے، اور جو رگیں بند ہوئی ہوتی ہیں ان کو کھولنے کے لیے یا تو دوائیاں دی جاتی ہیں، یا وہ جو ایک خاص پروسیجر ہے جو کیتھیٹر ڈال کے اور وہ رگوں کو کھول دیا جاتا ہے جسے انجیوگرافی اور انجیوپلاسٹی کہتے ہیں، اور پھر سٹینٹ ڈالے جا سکتے ہیں تاکہ وہ رگیں کھل جائیں اگر فیسلٹیز اویلیبل ہوں۔ امید ہے کہ یہ جو معلومات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ اللہ آپ کو صحت مند زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔